बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। मेरे साथ आज बड़े ही कह सकते हैं कि हमनशीन इंसान मौजूद हैं। बहुत बहुत ही बेहतरीन गेस्ट मौजूद है मेरे साथ, ग़ुलाम दस्तगीर भाई, जिन्होंने पहली फुर्सत में मुझे जो है कहा कि वो बिल्कुल हाज़िर होंगे और वो हमें अपनी ज़िंदगी से सीखने का मौका देंगे। तो बहुत-बहुत शुक्रिया कि आपने अपना वक़्त निकाला और हमें इस काबिल समझा कि हम आपसे कुछ सीख सकें। मैं इनसे पूछ रहा था कि टॉपिक क्या रखें, तो इन्होंने टॉपिक खुद चूज़ किया और उन्होंने जो टॉपिक चूज़ किया है वो ग्रैटिट्यूड है। तो अब मैं इनसे जानूँगा कि आखिर इन्होंने ये टॉपिक क्यों रखा, इस टॉपिक के रखने की वजह क्या थी और इनकी ज़िंदगी, इनकी जर्नी, इनकी एम्स और इनकी जो है हाई अचीवमेंट्स के बारे में हम इनसे सीखेंगे। तो बिना किसी ताख़ीर के आप जो है अपनी इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करें, फिर हम आपकी जर्नी की तरफ आगे बढ़ेंगे। थैंक यू सो मच। स्टार्ट करें, फिर हम आपकी जर्नी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम जी। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे टाइम दिया। मैं आपका तहे दिल से मशकूर हूँ। देखिए, जहाँ तक इंट्रोडक्शन का ताल्लुक है, मेरा नाम गुलाम दस्तगीर है। मैं नारोवाल एक शहर है पंजाब का, वहाँ से बिलोंग करता हूँ और करंटली आई एम लिविंग इन लाहौर। तो पिछले 15 साल से मैं लाहौर रह रहा हूँ। और जहाँ तक मेरा प्रोफेशनल करियर की बात है, तो मैं आपको बताता चलूँ, मैं एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में जॉब कर रहा हूँ और उसके साथ साथ सीखने का, एक दूसरे से कनेक्ट करने का, एक दूसरे से सीख कर आगे बढ़ने का थोड़ा सा ये शौक है, सीखने सिखाने का। तो ये मेरा इंट्रोडक्शन है जी। तो जिस तरह से आपने कहा कि सीखने सिखाने का जो अमल है वो आपने जारी सारी रखा हुआ है, तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ऐसा कौन सा वक्त ज़िंदगी में आया जब आपने ये चीज़ महसूस की कि जो चीज़ मेरे पास है, जो इल्म अल्लाह ने मुझे दिया है, वो मुझे दूसरों को सिखाना है और दूसरों से सीखना है। एग्जैक्टली वो कौन सा पॉइंट था? क्योंकि जब हम अपनी अर्ली एजेस में होते हैं तो हमें तो रियलाइज़ नहीं हो रहा होता कि हमने क्या करना है, किस तरफ जाना है। तो आपको किस पॉइंट पे रियलाइज़ हुआ कि आपने ये इस अमल को जो है आगे बढ़ाना है? ये थोड़ा-सा हमें बताएँ। आपका बहुत शुक्रिया, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है आपका। जहाँ तक मेरा ये ताल्लुक है कि मैं कैसे इस तरफ आया, तो मैं अक्सर फेसबुक पे भी एक्टिव तो नहीं था इतना, खैर यूज़ करता था और भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म में यूज़ करता था। तो एक दिन जो है ना, मैंने एक लेक्चर देखा, उसमें वो बात हो रही थी पैशन के ऊपर कि इंसान का एक पैशन भी होना चाहिए। पैशन प्रोफेशन एक हो जाए तो इंसान जो है ना बहुत जल्दी तरक्की करता है, बड़ी खुशहाल जिंदगी गुजारता है, कंटेंटमेंट के साथ जिंदगी गुजारता है। तो मेरे ज़हन में वो पॉइंट आया कि जो है ना, कुछ ना कुछ बंदे को कैसे, मतलब कि पैशन क्या इंसान के अंदर ऐसा हो। तो अभी तक तो मैं उसको ढूंढ तो नहीं सका, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे लोगों के साथ, मैं ये समझता हूँ कि मुझे मज़ा आता है। मैं थकता नहीं हूँ। मैं 3-3 4-4 घंटे लोगों से बात कर सकता हूँ। तो मैं ये समझता हूँ, अभी ये अर्ली स्टेज है, मैं ये समझता हूँ शायद ये टैलेंट है, पैशन है, शौक है। बेसिकली मुझे शौक है, तो इस वजह से मैं अब आपके साथ महवे गुफ्तगू हूँ। आप जैसे अच्छे-अच्छे दोस्त मेरी ज़िंदगी में ऐड हो रहे हैं, मैं उनसे सीख रहा हूँ। तो मेरे ख्याल से कि ये एक आप समझ लें कि पैशन समझ लें, शौक समझ लें, जिस जो मुझे इधर लेके आया। जी। बहुत ही बेहतरीन बात। मैं ये समझता हूँ जिस तरह से आपने कहा कि अगर पैशन और प्रोफेशन एक हो जाए तो काम करने का मज़ा दोबाला हो जाता है। तो जिस तरह से मैं ये चीज़ नोट कर रहा हूँ कि आपकी बातों में जो है मेरे एक उस्ताद हैं, उनकी बड़ी अक्कासी है। उस्ताद जो है वो मेरे हिसाब से ना बड़ी एक शख्सियत हैं, जनाब कासिम अली शाह। तो जिस तरह से टॉपिक भी आपने ग्रैटिट्यूड रखा, तो आप मुझे बताएँ कि ये इंस्पिरेशन और आपने आखिरी टॉपिक ग्रैटिट्यूड ही क्यों चूज़ किया? कोई और टॉपिक क्यों नहीं चूज़ किया? और आप इससे कैसे वज़ाहत देंगे लोगों को कि आखिर ग्रैटिट्यूड होता क्या है? बहुत शुक्रिया आपका। देखें, ग्रेटिट्यूड मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है।
मुझे अच्छा लगता है इसके ऊपर बात करना। मैं बहुत मुझे मजा आता है। देखिए, ग्रेटिट्यूड शुरू होता है अपनी ज़ात से। सबसे बेहतरीन ग्रेटिट्यूड ये है कि इंसान अपने से नीचे देखे। जो इंसान के जो जो अल्लाह ताला ने इंसान को सहूलतें दी हुई हैं, जो नेमतें दी हुई हैं, उनकी कदर करे। जो कुछ इंसान के पास वसाइल हैं, उनकी कदर करे। यही ग्रेटिट्यूड है, यही शुक्रगुजारी है। अगर इंसान अपने आप से शुरू हो जाए। देखें, अलमिया ये है साइम भाई, कि हम पैसे के पीछे भाग रहे हैं। जी, पैसा आ जाए जिंदगी में, पैसा आ जाए, नो डाउट इसकी अपनी वैल्यू है, इसकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन मैं आपको बताऊं, ग्रेटिट्यूड जो है ना, उसमें अगर हम अपनी जात से शुरू करेंगे तो सारी चीजें हमारे पीछे आएंगी। सारी चीजें वो कैसे? देखें, अल्लाह ताला ने, हम सुबह उठते हैं तो सबसे पहले हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि उन्होंने, अल्लाह ताला ने हमें एक नई जिंदगी दी। ठीक है ना? अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता अगला सांस मैं लूंगा या नहीं लूंगा। ये सिर्फ अल्लाह ताला की वजह से, अल्लाह ताला की खास रहमत मेहरबानी है कि मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ। तो हर वक्त इंसान को ये सोचना चाहिए कि जो है ना, अल्लाह का शुक्र है, उसने बहुत सारी नेमतें दी हैं। सबसे बढ़कर मुझे सेहत दी है, मुझे कान, आंखें, दिल, कहाँ से मैं क्या क्या आपको बताऊं। मुझे बाजू दिए हैं, मुझे हाथ दिए हैं, मुझे पाँव दिए हैं चलने के लिए। मैं देखता हूँ बाहर लोगों के टांगे नहीं हैं, वो चल नहीं सकते। मैं देखता हूँ लोगों की आंखें नहीं हैं, मैं देखता हूँ वो सुन नहीं सकते। तो मैं तो अपनी जात से अगर शुरू हूं, मैं तो अपने अपने जिस्म का शुक्र अदा नहीं कर सकता। बाकी चीजें जो अल्लाह ने नेमतें दी हुई हैं, वो तो बहुत ज्यादा, वो तो बाद की बात है। जो अल्लाह ने पानी दिया हुआ है, सबसे बड़ी नेमत, ऑक्सीजन है, सूरज है, चांद है, रोशनी है, बारिश है, हवा है, कितनी, यानी कि अनलिमिटेड है। आप बिलीव करें, आप काउंट नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें दी हुई हैं, और हम जो है ना, नाशुक्री के हर हर वक्त हमारी जुबान पे यही में होता है, जी मुझे ये नहीं मिला, मुझे ये नहीं मिला। आप ये देखें कि अल्लाह ताला ने आपको सबसे बड़ी सेहत दी हुई है। तो मैं ये समझता हूँ, शुक्रगुजारी के इंसान को, अगर इंसान शुक्रगुजारी की तरफ आ जाए तो वो एक खुशहाल, एक अच्छी जिंदगी गुजार सकता है। जी। बिल्कुल आपने सही कहा कि जब हम शुक्रगुजार होते हैं तो हमारी जो नेमतें अल्लाह ने दी है ना, उनमें बरकत होना शुरू हो जाती है। अगर आपके पास इल्म मौजूद है, आप उसके लिए शुक्रगुजार हैं, आप उसे बांट रहे होते हैं, तो अल्लाह ताला उसमें इजाफा कर देते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये जो आपने जिस तरह से कहा कि सीखने और सिखाने का जो अमल आपने शुरू किया, इसमें अब तक आपकी टॉप पर्सनालिटीज जिनसे आप सीखते हैं, जिन्हें आप अपना रहबर मानते हैं, आप उन्हें, जिसे आप अपना उस्ताद मानते हैं, उनके बारे में थोड़ा बताएं कि उनसे आपने क्या सीखा। हाँ, बिल्कुल, बड़ा अच्छा सवाल है साइम आपका। देखिए, उस्ताद जो होते हैं ना, वो रिस्क रिस्क की तरह होते हैं। ठीक है? अब हम, अलमिया ये है, हम ये समझते हैं जी पैसा सिर्फ रिस्क है। पैसा रिस्क नहीं होता। अच्छे दोस्त रिस्क हैं, आपके माँ बाप रिस्क हैं, आपके आपके फैमिली है, आपके बहन भाई हैं, ये सबसे बड़ा रिस्क है। ठीक है? तो मैं ये समझता हूँ, अच्छे दोस्त ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ा रिस्क है इंसान के लिए। ठीक है? तो मैं ये समझता हूँ कि सर कासिम अली शाह साहब से मैंने बहुत कुछ सीखा। और उसके बाद मैं ये फेसबुक की तरफ जो आया, ये सर रेहान अल्लाह वाला, क्रेडिट गोज टू सर रेहान अल्लाह वाला, इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है? उनका मैसेज जो है ना, वो मुझे क्लिक किया कि हम एक दूसरे से कनेक्ट करें, अपने आप को इम्प्रूव करें, अपनी सोच बेहतर करें, मुआशरे का मुफीद शहरी बने, दूसरों के लिए कुछ बेहतर कर सकें, उसकी तरफ हम अपना सफर शुरू करें। तो मैं ये समझता हूँ, उसके बाद और सारे बड़े अच्छे, माशाल्लाह, मैं यहाँ नाम लेना चाहूंगा, ख्वाजा मजहर सिद्दीकी साहब, जो मेरे मेंटोर हैं, जिन्होंने मुझे, मैं समझता हूँ कि उंगली पकड़कर चलना सिखाया। सर ताहिर बलोच साहब हैं, उन्होंने मुझे मेरी हर कदम पे रहनुमाई मेरी करते हैं। तो मैं ये समझता हूँ, इतने अच्छे अच्छे लोग, इतने रहनुमा, ये अल्लाह ताला का बड़ा करम है, अल्लाह ताला की बड़ी शुक्र गुजारी है। मैं जितना शुक्र अदा करूँ उतना कम है। आप जैसे अच्छे दोस्त कनेक्ट, मैं उनके साथ बात कर रहा हूँ। तो मैं यही समझता हूँ कि जो जितने भी मोटिवेशनल ये मेंटोर हैं, ये इंसान की जिंदगी में तब आते हैं जब उसकी सोच अच्छी होती है, जब उसकी फ्रीक्वेंसी उस लेवल पे जाती है, तो अच्छे अच्छे लोग कनेक्ट करना शुरू हो जाते हैं। जी।
بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جب ہم کسی اچھے راستے کی طرف جا رہے ہوتے ہیں نا، آپ نے کبھی دیکھا کہ جب ہم پہاڑوں کی طرف جاتے ہیں تو دور سے ہی وہ جو خوبصورتی ہے ہمیں اٹریکٹ کر رہی ہوتی ہے. تو بالکل دوستوں کا، استادوں کا یہ جو سفر ہے، ہماری یہ جو منزل ہے، بالکل اسی طرح ہے کہ جب ہم اس راستے کی طرف گامزن ہوتے ہیں تو لوگ خود بخود ہمارے ساتھ جڑتے ہیں، ہم سے سیکھتے ہیں، ہمیں سکھاتے ہیں. تو اسی چیز کا فائدہ لیتے ہوئے میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گا، وہ یہ کہ ہماری جو زندگی ہے اس میں اپس اینڈ ڈاؤن چلتے رہتے ہیں. تو آپ کی زندگی میں کبھی کوئی ایسا واقعہ آیا جب آپ بہت زیادہ ڈی موٹیویٹ ہو گئے ہوں، تو آپ کو اس ٹائم پہ کس چیز نے موٹیویٹ کیا، کس چیز نے یا کس انسان نے موٹیویٹ کیا آپ کو؟ جی بالکل، بڑا خوبصورت آپ کا سوال ہے. شکریہ آپ نے یہ کویشچن پوچھا. اچھا ایسا ہے کہ 2008-9 کی بات ہے. 2008-9 کی بات ہے. اس وقت جو ہے نا میں بہت ڈپریس تھا. پتہ نہیں تھا کدھر جانا ہے، کوئی گائیڈنس، کوئی گائیڈ لائن نہیں تھی، کوئی رہنما نہیں تھا، کوئی رہبر نہیں تھا. تو زندگی ایسے ہی گزر رہی تھی، ڈائریکشن لیس. تو ایک میں سمجھتا ہوں حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ، وہ ان کی ایک کتاب میرے پاس آئی. وہ کرن کرن سورج کے نام سے بک ہے. چھوٹی سی کتاب ہے، بڑی خوبصورت کتاب ہے. وہ میں نے کتاب پڑھنا شروع کی. اس میں نا بیسیکلی کوٹیشن ہے چھوٹی چھوٹی. تو جیسے جیسے میں وہ کتاب پڑھتا گیا ویسے ویسے میرے اندر تھوڑی سی پازیٹیوٹی آنی شروع ہوئی. جیسے کہ میں نے اس میں پڑھا خوش نصیب انسان وہ ہے جو اپنے نصیب پر خوش ہے. تو میں نے سوچنا شروع کیا کہ یہ کیا چیز ہے. تو پھر میں نے سوچا اگر یہ اس طرح ہے تو پھر میں خوش کیوں نہیں ہوں، وائی آئی ایم وریڈ. تو میں نے پھر آہستہ آہستہ اس کی طرف سفر شروع کیا کہ انسان کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. کچھ چیزیں اللہ کی طرف سے آزمائش کہہ لیں، صبر کہہ لیں، جو کچھ بھی آپ کہہ لیں، تو اس کو انسان کو صبر و تحمل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے اوپر یقین اور بھروسے کے ساتھ اس فیز میں سے نکل جانا چاہیے. لین پیریڈ، مشکل وقت ہر انسان کے اوپر آتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ وہ اس وقت اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے یا لوگوں کی طرف دیکھتا ہے. جب وہ اللہ تعالیٰ کی طرف کنیکٹ کر جائے گا اس کو کنٹینٹمنٹ، اطمینان قلب آ جائے گا. اگر وہ لوگوں کی طرف دیکھے گا تو وہ ذلیل رسوا ہو جائے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ایک بک تھی جس نے میری سوچ کو چینج کرنے میں رول پلے کیا. پھر اس کے بعد سر قاسم علی شاہ صاحب، نو ڈاؤٹ، نو ڈاؤٹ انہوں نے میری تھنکنگ کو بہت زیادہ، میں سمجھتا ہوں 99% انہوں نے چینج کیا. تو جی بالکل اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری زندگیوں میں ایسے مینٹور، ایسے رہنما وقتاً فوقتاً لاتے رہیں تاکہ ہم اپنی زندگی میں سیکھنے کا عمل کبھی نہ چھوڑیں اور زندہ رہنے کا عمل کبھی نہ چھوڑیں. تو جس طرح سے آپ نے بات کی اطمینان قلب کی، مجھے یہ بتائیں کہ آخر اطمینان قلب آخر میسر کیسے آتا ہے؟ کیونکہ آج کا جو ٹائم ہے نا، جتنی ٹیکنالوجی پیک پہ ہے اتنا ہی اسٹریس لیول، انزائٹی بھی پیک پہ ہے. تو یہ اطمینان قلب اور سکون آپ کو کیسے ملتا ہے؟ یہ کہاں پہ چھپا ہے یہ سکون؟ کیا بات ہے جی، بہت خوبصورت سوال آپ کا. دیکھیں ہر انسان کا اپنا اپنا ہے، اپنی اپنی تھنکنگ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں اطمینان قلب باہر نہیں ہے، وہ انسان کے اندر ہے. خوشی باہر نہیں ہے، وہ انسان کے اندر ہے. خوشی ایک ایکسٹرنل چیز ہے اور اطمینان قلب اور سکون ایک انٹرنل چیز ہے. آپ کے پاس آپ کے پاس جو کچھ ہے، آپ جس لیول پہ بھی ہیں، آپ وہ بانٹنا شروع کر دیں. آپ پیار بانٹ سکتے ہیں، آپ مسکراہٹیں بانٹ سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس فائنانس ہے، پیسے ہیں، آپ وہ بانٹ سکتے ہیں. جب آپ دوسروں میں بانٹیں گے وہ چیز، پیار سے کسی کی طرف دیکھیں گے، مسکرا کر دیکھیں گے، کسی کو تھپکی دے دیں گے، کسی کو کسی کے لیے دو بول اچھے بول دیں گے، اس کی وہ زندگی بدل جائے گی. تو آپ کا سفر کنٹینٹمنٹ کی طرف، آپ کا سفر اطمینان قلب کی طرف شروع ہو جائے گا. یہ انسان کے اندر ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ بانو آپا جو دنیا سے اب پردہ فرما چکی ہیں، وہ کہتی ہوتی تھی کہ کبھی کبھی انسان کو مغرب کے بعد یا عصر کے بعد ایک چائے کا کپ لے کے اکیلے بیٹھ کے 1 گھنٹہ اپنے آپ کو دینا چاہیے. میں کون ہوں، میں کیسے آیا دنیا میں، کیوں آیا،
میرا پرپس کیا ہے ادھر آنے کا. تو جب انسان اپنے آپ کو ٹائم دے گا تو کافی ساری چیزیں اس کو سمجھ میں آئیں گی کہ میں کدھر جا رہا ہوں, میری منزل کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کنٹینٹمنٹ انٹرنل چیز ہے, خوشی ایک ایکسٹرنل چیز ہے, خوشی ٹیمپریری ہے. دیکھیں میں نے گاڑی لی, میں نے نئی گاڑی لی, میں بڑا خوش ہوں. وہ خوشی میری ٹیمپریری ہے, 1 مہینے بعد 2 مہینے بعد میرے لیے وہ روٹین میں آ جائے گی, میں اس سے خوش نہیں ہوں گا, وہ میری زندگی کا حصہ بن جائے گی. آن دی ادر ہینڈ جو کنٹینٹمنٹ ہے, جو اطمینان قلب ہے, وہ آپ کے اندر ہے, اور وہ چیزوں سے نہیں آتا, وہ بانٹنے سے آتا ہے, وہ دینے سے آتا ہے. خوشی ملتی ہے چیزیں لینے سے, جبکہ اطمینان قلب اور سکون ملتا ہے دینے سے. شیئرنگ از کیئرنگ. دی مور یو گیو دی مور یو ہیو. آپ آسانیاں بانٹیں, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا. جی بالکل ایسا ہی ہے. وہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ خودی کا رازداں ہو جا, خدا کا ترجمہ ہو جا. کیونکہ ہم جب جو ہے ہم دنیا میں ہیں نا, تو ہم ایز اے ایمبیسڈر کام کر رہے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ کے ہونے کی نا عکاسی کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم شاہد ہیں کہ اللہ نے ہمیں بنایا ہے, تو ہمارے عمل میں اس چیز کی بالکل عکاسی ہونی چاہیے. تو جب ہم خود کے اندر جھانکتے ہیں تو ہم ایک ایسی چیز تلاش کرتے ہیں جو ہمیں دنیا سے منفرد بنا دیتی ہے. تو بڑی باکمال بات کی آپ نے. میں بہت زیادہ انسپائر ہوتا ہوں, بہت موٹیویٹ ہوتا ہوں جب آپ طرح کے لوگوں سے جب بات کرتا ہوں نا, بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ آپ کا وجدان بڑھتا ہے, آپ کا علم بڑا وسیع ہو جاتا ہے. تو جس طرح سے میں خود بھی لکھتا بھی ہوں, پڑھتا بھی ہوں, تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ کتابوں نے آپ کی زندگی میں کیا انقلاب برپا کیا, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو کتاب بینی ہے آخر یہ ہے کیا چیز, اس کا زندگی میں کیا کردار ہے؟ دیکھیں, جسم کی خوراک جو ہے نا وہ ورزش ہے, کھانا پینا ہے, اب جو ہم کھاتے ہیں. جو دماغ کی خوراک ہے نا وہ کتابیں ہیں, جو روح کی خوراک ہے وہ کتابیں ہیں. ہمیں پڑھنا چاہیے. آپ جو بھی, میں نہیں کہتا کہ آپ سیلف امپروومنٹ, سیلف ہیلپ یا دوسری, جو آپ کچھ نہ کچھ پڑھتے رہیں. آپ جیسے پڑھنے کی طرف جائیں گے آپ کا علم زیادہ آپ کے پاس آئے گا, جیسے آپ کے پاس نالج آئے گا آپ کے پاس اور ساری چیزیں آنا شروع ہو جائیں گی. تو میں یہ سمجھتا ہوں انسان کو جو ہے نا کم از کم 1 سے 2 گھنٹے اپنی زندگی کے ضرور نکالنے چاہیے اسٹڈی کے لیے. جو بھی پڑھے وہ جس بھی لیول پہ, میں نہیں کہتا کہ آپ سیلف ہیلپ کے اوپر ہی پڑھیں, کوئی بھی ٹاپک آپ لے لیں, بس آپ مقصد یہ ہے کہ آپ پڑھنا شروع کریں. جیسے آپ پڑھنا شروع کریں گے آپ کے مائنڈ کی خوراک ملے گی, اور مائنڈ آپ کو بھی رستے بتائے گا. آپ نے ادھر جانا ہے, آپ نے یہ کرنا, آپ کو آئیڈیاز آنے شروع ہو جائیں گی. اور آئیڈیاز ہمیشہ پڑھنے سے آتے ہیں, نیا پڑھنے سے آتے ہیں. جی اس طرح سے آپ نے بات کی کہ جب آپ کچھ نیا پڑھتے ہیں تو آپ کچھ نیا سیکھتے ہیں, آپ کے دماغ میں کریٹیوٹی اور آئیڈیاز جنریٹ ہو رہے ہوتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کس طرح کی کتاب پڑھنا پسند کرتے ہیں, اور اب تک کہ آپ کے زندگی میں, یعنی آپ نے جو کتابیں پڑھی ہیں ان میں سب سے بہترین رائٹرز کون ہیں جنہیں آپ ایڈمائر کرتے ہیں؟ اصل میں یہ ذرا تھوڑا سا ٹرکی کویشچن ہے آپ کا. یہ زیادتی ہو جائے گی اگر میں کسی کا نام لوں گا. بڑے اچھے رائٹرز ہیں ماشاء اللہ. میں نام لینا چاہوں گا, ایک بک ہے راز حیات, مولانا وحید الدین, انڈیا کے رائٹر ہیں, ابھی بھی حیات ہے ماشاء اللہ. جو ان کی بک ہے نا راز حیات, اس نے مجھے بڑا انسپائر کیا. میں ایک واقعہ آپ کو اس میں شیئر کرنا چاہوں گا. وہ کہتے ہیں کہ مستقل مزاجی جو ہے نا کامیابی کی کنجی ہے, کامیابی کی سیڑھی ہے. ہم کیا کرتے ہیں, 5 دن ہمیں شوق آتا ہے, ہم 5 دن جو ہے نا وہ کوئی بھی کام شروع کر دیتے ہیں, اس کے بعد ہم نا وہ ڈھیلے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں, تو آسا سا ہماری وہ ختم ہو جاتی ہے. تو ہمیں اپنا گول, ایک مقصد جو آتا ہے نا وہ اس کو ڈیفائن کرنا چاہیے کہ مقصد انسان ایک جب پرپس کے ساتھ زندگی گزارے گا تو مستقل مزاجی بھی اس کے ساتھ رہے گی, اور وہ یہ دیکھے گا کہ میں نے یہ پرپس, یہ گول میں نے رکھا کیوں. جب وہ اس پہ بات پہ چلا جائے گا کہ میں نے گول سلیکٹ کیوں کیا, اس کی وجہ کیا ہے, جب وہ وجہ کے پیچھے جائے گا تو مستقل مزاج ہو جائے گا. اور میں آپ کو بتاؤں, مستقل مزاجی ایک ایسی چیز ہے, آپ کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا اگر آپ مستقل مزاج ہیں. تو میں نے ان کی کتاب سے مستقل مزاجی والا ایک لیسن یہ سیکھا کہ وہاں پہ پرانے لوگ میں نا, پرانے دور میں
वो होते थे लोग ना, कुएं से पानी भरते होते थे। तो एक जगह होती थी जहां पे वो अपना घड़ा जो बर्तन होता था उसको रखते थे रोज। तो वो औरतें आती थी, मर्द आते थे वहां पे पानी भरने के लिए। तो एक जगह ना, एक जगह ऐसी थी, वो बर्तन रख रख के वहां पे ना वो निशान पड़ गया था। वो उसी जगह ना ऐसे मोल्ड हो गई थी, जैसे बर्तन रखते हैं उसके अंदर, जैसे किसी ने स्पेशल उसको उसको डिजाइन किया हो। तो उन्होंने बताया कि अगर मुस्तकिल मिजाजी से एक बर्तन रोज वहां पे रखा जाता था तो वो जगह मोल्ड हो गई। तो इसी तरह अगर हम अपनी जिंदगी में मुस्तकिल मिजाजी ले आए तो इंशाल्लाह कामयाबी हासिल की जा सकती है। जी। तो मैं ये समझता हूँ, बहुत सारे राइटर हैं माशाल्लाह। सर कासिम अली शाह साहब की बुक्स बड़ी अच्छी हैं। ख्वाजा मजहर सिद्दीकी साहब की बुक्स हैं। और भी बहुत सारे राइटर्स हैं, बानो आपा, अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे, शफाक अहमद, अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे। बहुत सारे राइटर्स हैं माशाल्लाह, बहुत ज्यादा राइटर्स हैं। तारिक बलोच राही साहब हैं, उनकी अदब के ऊपर 3-4 किताबें आ गई हैं माशाल्लाह। बड़ा वो जो उनकी राइटिंग है ना, मैं बिलीव यू मी, आप कोई एक उनका आर्टिकल पढ़ना शुरू करें, आपको रोना आ जाएगा, आप रोना शुरू कर देंगे। वो इतना दुख से, दर्द से, जज्बे से लिखते हैं। तो माशाल्लाह बहुत सारे राइटर्स हैं। जी। बिल्कुल आपने ऐसे ही कहा कि जो लिखने वाले होते हैं ना, उनके लिखने में अल्लाह ने कुछ ऐसा असर डाला होता है कि वो अपने लफ्ज़ों से यानी वो चीज़, वो इम्पैक्ट क्रिएट कर रहे होते हैं जो किसी और चीज़ से नहीं किया जा सकता। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि जिन्हें लिखना आता है और अगर वो नहीं लिखते तो वो गलत करते हैं ये। तो आप मुझे बताएं कि आप सिर्फ पढ़ते हैं या आप लिखते भी हैं? कभी आपने यानी शौक आपको वैसा पैदा हुआ कि मैं कुछ लिखूं भी? लिखने की तरफ मैंने अभी नहीं आया, और ना ही मेरा कोई ऐसा कोई प्लान है कि मैं कुछ लिखूं। फिलहाल तो यही है कि पढ़ना चाहिए इंसान को। लेकिन जब तक हम अपनी स्टडी नहीं करेंगे, इस लेवल पे नहीं आएंगे, हमारे पास कुछ होगा तो हम दे सकेंगे। अभी तो तालिब इल्मी का सफर है, हम सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं। इंशाल्लाह फ्यूचर में अगर कोई ऐसा कोई अपॉर्चुनिटी आई या कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस हुए तो और किया जा सकता है। अच्छा, आपसे मैं एक सवाल करूँगा, जिस तरह से मतलब आपके साथ जिस तरह की गुफ्तगू रही, मैं समझता हूँ कि स्पिरिचुअलिटी से काफ़ी कनेक्ट है आपका ऑरा। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि हर इंसान से ना मैं ये सवाल पूछता हूँ जहाँ मुझे ऐसा महसूस हो रहा होता है कि ये सवाल करना फ़र्ज़ है। तो मुझे ये बताएँ कि ज़िंदगी एक्चुअल में है क्या? ज़िंदगी क्या है? देखें, हर हर इंसान की ना अपनी अपनी एक डेफिनेशन बनाई हुई है। हर इंसान एक जैसा इसके ऊपर नहीं बात करेगा। हर इंसान का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, थिंकिंग है। देखिए, मैं ये समझता हूँ, आ, हमें अल्लाह ताला ने जिंदगी दी, ये बहुत बड़ी अल्लाह ताला की नेमत है। ठीक है। एक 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 फिरौन था, उसके पास मालो दौलत, हुकूमत, हर चीज की फरावानी थी। ठीक है ना। वो भी जिंदगी गुजार के गया। कैसी जिंदगी उसने गुजारी, आप इमेजिन करें। ठीक है। तो मालो दौलत इकट्ठा करना, पैसा, ये सारा कुछ तो फिरौन का काम है। ये तो फिरौनियत है। मटीरियलिस्टिक जो हमारी सोच हो गई है, जो पैसे के पीछे हम भाग रहे हैं। मैं पैसे को बुरा नहीं समझता, मैं इसके इस्तेमाल को और उस बुरा उसको मैं कहता हूं कि वो इस्तेमाल इसका ऐसा होना चाहिए कि इसकी मोहब्बत दिल में पैदा ना हो। पैसा कमाने से इनकार नहीं, आप कमाएं, लेकिन इसकी मोहब्बत दिल में पैदा ना हो। तो जिंदगी असल में जीने का नाम है दूसरों के लिए। अपनी जिंदगी, अल्लाह ताला ने जिंदगी, देखें, लोग कहते हैं जी अल्लाह ताला ने क्यों पैदा किया जी हम अल्लाह ताला की इबादत करें। मैं समझता हूँ फरिश्ते तो दिन रात अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं। ना उनको भूख लगती है, ना उनको प्यास लगती है। 24 घंटे वो अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ अल्लाह ताला ने इंसान को दूसरों का दुख बांटने के लिए दुनिया में भेजा। ये दुनिया एक इम्तिहान है। हमने आखिर इस दुनिया को छोड़ना है। हमें ये सोचना चाहिए हम कैसी लेगेसी छोड़ के जाएं, क्या हम छोड़ के जाएं। जब हम इस दुनिया से जाएं तो पीछे लोग हमारे बारे में क्या कहेंगे। ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ इंसान को दूसरों के लिए जीना चाहिए। असल जिंदगी दूसरों के लिए जीने से है। ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ, मेरे नजदीक ये जिंदगी है असल के, दूसरों के लिए जिया जाए, दूसरों के लिए आसानियां बांटी जाएं। देखें, लोग कहते हैं जी आसानियां जो है ना, वो मेरे पास पैसा आएगा तो फिर मैं बांटूंगा।
میرے پاس اتنی دولت آئے گی پھر میں خیرات کروں گا. آپ کسی کی طرف مسکرا کر دیکھ سکتے ہیں, اس میں کیا جاتا ہے؟ بالکل کسی کے صحیح ساتھ ہنس بات. کے بات کر لیں, کسی کو تھپکی دے دیں, کسی کا حوصلہ بڑھا دیں, کسی کو گلے لگا لیں. بعض دفعہ کسی کو کندھا چاہیے ہوتا ہے, گلے لا کے رونے کے لیے کندھا چاہیے ہوتا ہے, کسی کا کندھا بن جائیں, اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوگا. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں دیکھنی چاہیے, ہمیں جو ہے نا اس کی طرف جانا چاہیے, اور یہی زندگی ہے. اصل زندگی دوسروں کے لیے جینا ہے, دوسروں کے لیے بہتر کرنا ہے, جو جس بھی لیول پہ ہیں. جی بالکل صحیح کہا آپ نے کہ جب ہمارے پاس جو بھی چیز ہے نا ہم اس میں سے بانٹنا شروع کرتے ہیں. جس طرح صاحب نے کہا کہ پیسہ نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ مسکرا کے دیکھ لیں, یہ بھی ایک صدقہ جی جاریہ ہے. تو ایک آخری سوال کروں گا پھر آپ سے اجازت چاہوں گا. آخری سوال یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک اچھا انسان کون ہوتا ہے, اور ایک اچھا انسان بننے کے لیے آپ کے اندر کیا چیز ہونی چاہیے؟ دیکھیں, پھر وہی بات آ گئی کہ میں یہ سمجھتا ہوں, ایک میں آپ کو اس میں بتا دوں, ایک ٹپ دے دیتا ہوں. اپنی زندگی سے نا 4 کاف نکال دیں, کب, کیوں, کہاں, کیسے. آپ کو جینے کا مزہ آنا شروع ہو جائے گا. 4 کاف نکال دیں, کب, کیوں, کہاں, کیسے. سوچیں جو ہو رہا ہے میرے لیے بہتر ہو رہا ہے, میرا اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے, تو جو میرے لیے ہو رہا ہے بہترین ہو رہا ہے. بس اللہ تعالیٰ آگے خود بخود رستے آپ کے نکلنا شروع ہو جائیں گے. جی تھینک یو سو مچ, آپ نے اتنی بہترین گفتگو کی. میں نے تو بہت کچھ سیکھا, امید ہے کہ دیکھنے والوں نے بھی بہت کچھ سیکھا ہوگا. تمام دیکھنے والوں کا بہت شکریہ کہ انہوں نے جو ہے اس قدم میں ہمارے ساتھ وہ چل رہے ہیں اور ہمیں سراہتے رہتے ہیں. یہی چیز ہے جو ہمیں یہ چیز محسوس کرواتی ہے کہ آپ نے کام کرنا ہے اور کرتے رہنا ہے. تو ایک بار پھر حاضر ہوں گے ایک بہترین ٹاپک کے ساتھ اور ایک بہترین گیسٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے. فی امان اللہ, اللہ حافظ. اللہ حافظ.